बूढ़े, जवान, बच्चे, बालिग, नाबालिग, लड़कियों और औरतों के लिए बहुत ही फायदेमंद टोटके। आप टांगों के दरमियान तकिया रख कर सोते हैं। सर के नीचे तकिया रखकर सोना तो आम सी बात है, लेकिन क्या आप टांगों के दरमियान तकिया रख के सोते हैं? अगर नहीं तो जानिए ऐसा करना क्यों जरूरी है। माहिरीन का कहना है कि इंसान के बिस्तर पर 2 तकिए तो लाजमी मौजूद होने चाहिए। एक तकिया सर के नीचे और एक तकिया दोनों घुटनों के दरमियान रखने के लिए मौजूद होना चाहिए। इससे क्या फवाइद हासिल होंगे? खून की गर्दिश बेहतर होती है। टांगों के दरमियान तकिया रखने से सबसे पहला फायदा ये होता है कि खून की गर्दिश बेहतर रहती है। तकिया रखने से खून की रगों और नालियों पर एक प्रेशर सा बन जाता है, जिसकी वजह से तमाम आज़ा तक खून की गर्दिश का अमल तेजी से होता है, जिससे वो बेहतर तरीके से काम करने लगते हैं। जब आज़ा अच्छे अंदाज में काम करते हैं तो इससे लोगों का मुदाफ़ियाती निज़ाम भी मजबूत होता है। अक्सर लोगों की रगें फूल जाती हैं, या दूसरे लफ्जों में इन्हें वेरिकोर्स वेन पेन होता है। ऐसे लोग रात को सोने से पहले अगर टांगों के दरमियान तकिया रखकर सोना शुरू कर दें तो रगों के फूल जाने की वजह से होने वाले दर्द में अफाका होता है और दर्द में कमी आ जाती है। खराटों में कमी। माहिरीन का कहना है कि वो लोग जो ज्यादा खराटे लेते हैं उन्हें टांगों के दरमियान तकिया रखकर सोना चाहिए, क्योंकि सोने के दौरान उनके कूल्हे और कमर पर प्रेशर नहीं पड़ता और उनके सोने की पोजीशन बेहतर हो जाती है, जिसकी वजह से खराटे लेने में भी कमी होती देखी गई है। घुटनों पर दबाव कम। अगर टांगों के दरमियान तकिया रखकर सोया जाए तो इससे घुटनों पर दबाव नहीं पड़ता, जिसकी वजह से सुबह उठने के बाद आपको घुटनों में दर्द भी महसूस नहीं होता। अक्सर लोग सुबह उठने के बाद घुटनों में दर्द की शिकायत करते हैं। इसकी एक वजह घुटनों पर दबाव पड़ना होता है। ताहम अगर घुटनों के दरमियान तकिया रखकर सोएंगे तो इस मसले से छुटकारा मिल जाएगा। रीढ़ की हड्डी को आराम। गलत अंदाज से सोने से रीढ़ की हड्डी, कमर में दर्द जैसे मसाइल देखने में आते हैं। लोग 8 घंटे तक एक ही पोजीशन में सोते हैं तो उनके कमर में दर्द होने लगता है। ऐसे में उन्हें टांगों के दरमियान तकिए को रखकर सोना, क्योंकि इससे रीढ़ की हड्डी अपनी असल जगह मौजूद रहती है और इस पर प्रेशर नहीं पड़ता। इस तरह रीढ़ की हड्डी, कमर, घुटनों और कूल्हे की हड्डियों को आराम मिलेगा और सुबह उठने के बाद आपको कमर में दर्द महसूस नहीं होगा। अगर बाजार से दही लाए तो इसमें बेकिंग सोडा डालकर छोड़ दें, ये कभी खराब नहीं होगी। दही जमाने के बाद इसमें 1 चम्मच बेकिंग सोडा डाल दें, दही कभी खट्टी नहीं होगी। बासी रोटी को दूध के साथ खाने से पेट की हर बीमारी का इलाज हो जाता है। अगर हमारा पेट खराब रहेगा तो हम कई बीमारियों में मुब्तला हो जाते हैं। अगर किसी का निज़ामे इंहिज़ाम दुरुस्त तरीके से काम न करता हो, ऐसे लोगों को बासी रोटी को दूध में डालकर खाने से पेट से जुड़ी बहुत सारी बीमारियों से छुटकारा मिल जाता है। प्याज में नमक शामिल करके जख्म पर लगाकर छोड़ दें और फिर इसका कमाल देखें। प्याज में मौजूद कुदरती अज़ा जख्म को बहुत जल्द ठीक करते हैं। लीमू के 2 टुकड़े काट लें और इसमें से एक टुकड़े को तकिए के पास या साइड टेबल पर रख कर सो जाएं। इससे आपको कई किस्म के फायदे होंगे। सबसे पहला तो ये कि पुरसकून नींद आएगी। वजन कम करने के लिए ये तरीका यूनानी लोग इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि लीमू में मौजूद एस्टिक अज़ा इंसानी नाक के जरिए जिस्म में दाखिल होने की सलाहियत रखते हैं, तो जिस्म में जितना ज्यादा जज्ब होगा इतना वजन में कमी होगी। वजन कम करने के लिए ये तरीका यूनानी लोग इस्तेमाल करते हैं। लीमू को यूं रखकर सोने से दिमागी सुकून ज्यादा महसूस होता है और डिप्रेशन का मर्ज दूर होता है। हड्डियों के दर्द में अफ्रीकी ये तरीका अपनाते हैं, क्योंकि ये ऐसे एसिड्स को कैल्शियम में जज़ब करने की कोशिश करता है जिससे हड्डियों का दर्द दूर होता है। खाने के फौरन बाद लौंग का एक टुकड़ा मुंह में रखकर चबाने से क्या होता है? इंतहाई ताकतवर नुस्खा। टोटके। क्या आपको भी अपने सीने या पेट में जलन महसूस होती है? ये आम तौर पर तब होता है जब आपके जिस्म में तेजाबियत ज्यादा हो जाती है। आपके सीने में जलन वाले एहसास को तेजाबियत कहा जाता है। इस हालत के दौरान आपको थोड़ी सी बेचैनी महसूस होती है। तेजाबियत की कुछ बुनियादी वजूहात में मसालेदार खाने, जिस्मानी वर्जिश की कमी, जरूरत से ज्यादा चाय पीने और तनाव शामिल हैं। हो सकता है कि एंटी एसिड कुछ
معاملات میں کارآمد ہو، لیکن بعض اوقات آپ کو یہ محسوس ہو سکتا ہے کہ یہ آپ کے لیے بہتر کام نہیں کر رہے ہیں۔ اسی لیے یہاں ماہرین ایک ایسا گھریلو نسخہ بتا رہے ہیں جس سے آپ فوری طور پر سینے کی جلن جیسے مسائل سے نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ لونگ ایک ایسا روایتی مسالہ ہے جو ہر باورچی خانے میں عام پایا جاتا ہے۔ لونگ پاکستان سمیت تمام ایشیائی ممالک جیسے انڈونیشیا، مشرقی افریقہ اور بھارت کے کھانوں میں ایک اہم جزو کے طور پر استعمال کی جاتی ہے۔ لونگ بنیادی طور پر متعدد صحت سے متعلق مسائل جیسے سر درد، کینسر، ذیابیطس، ہڈیوں کے درد اور نزلہ زکام سے نمٹنے کے لیے مشہور ہے۔ یہ مدافعتی نظام کو فروغ دینے میں بھی مدد کرتی ہے، جگر کی حفاظت کرتی ہے اور ہڈیوں کی طاقت کو بہتر بناتی ہے۔ حفظان صحت کے ساتھ ساتھ سانس کی بدبو کی پریشانیوں کے علاج کے لیے بھی لونگ اینٹی سیپٹک کے طور پر بڑے پیمانے پر استعمال ہوتی ہے۔ لونگ طویل عرصے سے تیزابیت کا علاج کرنے اور پیٹ پھولنے سے بچنے کے لیے استعمال ہوتی رہی ہے۔ لونگ میں اضافی قدرتی خصوصیات تھوک کی پیداوار کو بہتر بناتی ہیں، عملے انہضام میں مدد دیتی ہیں۔ لونگ سوجن اور پیٹ کے درد میں راحت و سکون دینے میں مدد کرتی ہے، لہٰذا یہ سینے کی جلن، تیزابیت اور بدہضمی کے لیے فائدہ مند ہے۔ لونگ میں الکلائن اور کیرینیٹیو خصوصیات ہوتی ہیں جو پیٹ اور معدے میں پیدا ہونے والے اضافی ایسڈ کے اثرات کو روکنے میں مدد دیتی ہیں۔ یہ خصوصیات گیس کی تشکیل کی اجازت نہیں دیتی ہیں۔ آپ لونگ کے ٹکڑے کریں اور پھر اسے کچھ دیر منہ میں رکھیں۔ ایسا کرنے سے لونگ کا رس آہستہ آہستہ نکلے گا اور جب یہ معدے میں جائے گا تو فوری طور پر تیزاب کے بہاؤ کو کم کر دے گا اور آپ کو کچھ راحت بخشے گا۔ تیزابیت کی وجہ سے ہونے والی تکلیف کو کم کرنے کے لیے آپ کھانے کے بعد لونگ کا ایک ٹکڑا بھی چبا سکتے ہیں۔ پانی کی ایک بوتل میں 7 لہسن کے جوے ڈال کر گھر کے ایک کونے میں رکھ دیں۔ فوائد جان کر آپ دنگ رہ جائیں گے۔ پانی کے بغیر زندگی کا کوئی تصور نہیں۔ پانی کی اہمیت کوئی ان سے پوچھے جو ایک ایک بوند کو ترستے ہیں۔ پانی نہ ہو تو کوئی کام کرنا تو دور کی بات، انسان زندہ بھی نہیں رہ سکتا۔ پانی صحت اور حسن دونوں کے لیے بہت اہم ہے۔ آج کی میری ویڈیو بھی اسی پر مشتمل ہے۔ پانی کی بوتل میں 7 لہسن کے جوے ڈال کر آپ گھر کے کسی کونے میں رکھ دیں۔ آپ کو ایسا فائدہ ملے گا کہ آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ آخر اس عمل سے آپ کے گھر اور زندگی میں کیا اثرات مرتب ہوں گے، جاننے کے لیے آخر تک ویڈیو ضرور دیکھیں۔ اس کے لیے آپ 1 لیٹر پانی لیں، لہسن کے بڑے والے جوے 5 عدد اور تیز پات بھی 5 عدد۔ طریقہ استعمال یہ ہے کہ 1 لیٹر والی پانی کی بوتل لیں، پانی سادہ ہو، گرم یا ٹھنڈا نہ ہو۔ اب اس میں لہسن کے 5 جوے لے کر بغیر چھیلے ڈال دیں اور تیز پات بھی ڈال دیں اور ڈھکن مضبوطی سے بند کر دیں۔ اپنے گھر میں جہاں آپ کا اٹھنا بیٹھنا زیادہ ہو وہاں یہ بوتل رکھ دیں۔ بہت سے لوگ یہ بات نہیں جانتے کہ ہمارے ارد گرد بہت سی منفی اور مثبت توانائیاں موجود ہوتی ہیں اور یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہم مثبت رہیں۔ اسی سے ہمارے سارے کام ہوتے چلے جاتے ہیں اور ہماری صحت بھی بہت اچھی رہتی ہے۔ لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ ہمارے ارد گرد مثبت توانائی موجود ہو۔ جب آپ یہ لہسن والی بوتل اپنی رہائش گاہ میں رکھیں گے تو اس سے آپ کے گرد مثبت توانائی بہت بڑھ جائے گی۔ یہ بات ایک حقیقت ہے کہ کچھ اشیاء اور پودے ایسے ہوتے ہیں جن کو اگر آپ اپنے گھر میں رکھ لیں تو ان کی وجہ سے گھر میں بیماری داخل نہیں ہوتی اور سب گھر والے خوش باش رہتے ہیں۔ لہسن اور تیز پات بھی ایسے ہی اجزاء ہیں، ان کی وجہ سے گھر میں بیماری کے جراثیم داخل نہیں ہوں گے، چاہے وہ کسی بھی قسم کی بیماریاں ہوں، اور آپ کے گھر سے منفی قوتوں کا بالکل خاتمہ ہو جائے گا۔ یہ ٹوٹکا آزمایا ہوا ہے اور اس کا بیسٹ ریزلٹ ہے۔ دوستوں، آج کا یہ نسخہ پسند آیا ہو تو لازمی لائک اور شیئر کریں۔